माह रबीउल अव्वल इस्लामी कैलेंडर के एतबार से ये चांद का तीसरा महीना है। इस महीने की अजमत और फजीलत तो साफ तौर पर कुरान और हदीस में कहीं भी बयान नहीं की गई। अलबत्ता उसूली तौर पर ये बात एक हकीकत है कि इस महीने में हमारे आका मौला सरवरे दो आलम मोहसिन कायनात इमामुल अंबिया वल मुरसलीन सैयदुल कौनैन खातमुर रसूल व नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई। इसलिए इस महीने को बरकत और फजीलत वाला महीना कहा जाता है। रबीउल अव्वल और विलादत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का राज। माह रबीउल अव्वल इस्लामी साल के एतबार से तीसरा महीना है और रबीउल अव्वल के मायने होते हैं पहला मौसम बहार, जिसका मफहूम ये होता है कि रबी का महीना मौसम बहार खुशगवार और सुकून बख्श होता है। फूलो फल, खेतों खलियान की हरियाली और शादाबी और बादे बहारी का मुकदमा और तमहीद होता है। अल्लामा हाफिज इल्मुद्दीन सखावी अपनी शोहरा आफाक किताब अल मशहूर फिल अय्याम व शहूर में फरमाते हैं कि मुख्तलिफ अगराज व मकासिद के लिए सफ़र करने वाले अहले अरब ये मौसम बहार गुजारने की नीयत से खुसूसियत के साथ इस महीने में तो ज़रूर ही अपने घरों में इकामत इख्तियार कर लेते थे। इसी मुनासबत से इसको माह रबी का नाम दिया गया है। इस महीने में कोई ख़ास इबादत साबित नहीं। बहुत से लोगों ने इस माह मुबारक में भी चंद आमाल अपने तौर पर ऐसे बना लिए हैं कि जिनका सबूत कुरान और हदीस में नहीं मिलता। मसलन इस महीने में कुछ ख़ास नमाज़ें पढ़ना, ख़ास दुआओं का एहतमाम करना मुख्तलिफ बिदात में शामिल है। विलादत अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक झलक। महबूबे रब्बुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से क़ब्ल मक्का वाले सख्त तरीन किस्म की कहसाली में मुब्तला थे और बड़ी तंगी के दौर में गिरफ्तार थे। जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतने मादर यानी अपनी वालिदा माजिदा सैयदा हज़रत आमना के पेट मुबारक में तशरीफ़ लाए तो इतनी बारिश हुई कि सरज़मीन मक्का सरसब्ज़ व शादाब हो गई। दरख्तों पर पत्ते और फलों फूल लहलहाने लगे और हर जगह फराखी और कुशादी की फिजा कायम हो गई। तो अरब वालों ने इस साल का नाम सनतुल फतेह वल इब्तिहाज रखा, यानी खुशियों और कामयाबियों का साल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा हज़रत आमना फरमाती हैं कि जब मैं हामिला हुई तो मेरे पास फरिश्तों की एक जमात आई और कहने लगी, ए आमना, तो इस उम्मत के सरदार से हामिला हो चुकी है, यानी तेरे पाक बतन में जो हमल है, जो बच्चा है वो कुल आलम का सरदार और इमामुल अंबिया हैं। फरमाती हैं कि मुझे अपने हामिला होने की खबर तक ना हुई, ना ही किसी किस्म की तकलीफ महसूस हुई जैसा कि आम औरतों को बोझ महसूस होता है। सिर्फ इतनी ही बात थी कि मुझे माहवारी आना बंद हो गया था। रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा माजिदा के मुबारक पेट में पूरे 9 महीने रहे। इस दौरान आपकी वालिदा को किसी किस्म का दर्द और तकलीफ और शिकायत महसूस ना हुई, जैसा कि आम तौर पर औरतों को ऐसी सूरत में तकलीफों का सामना होता है। हज़रत आमना फरमाती हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का वक्त करीब आया तो मैंने हरे रंग के परिंदे देखे जिनकी चोंचें ज़मुर्द की और पर याकूत के थे, और देखा कि फ़िज़ा में कुछ आदमी खड़े हैं जिनके हाथों में चांदी के लोटे हैं। अल्लाह ताला ने मेरी आँखों से हिजाबात, पर्दे और फासले दूर फरमा दिए। मैंने तमाम रुए ज़मीन को मशरिक़ से मग़रिब तक देखा और 3 झंडे देखे, एक को मशरिक़ में और एक को मग़रिब में और एक को काबा मौज़मा की छत पर लगा दिया गया। इतने में सैयदुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट से बाहर तशरीफ़ ले आए। मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में झुके हुए हैं और अपनी एक उंगली को ऊपर की तरफ उठाया हुआ है। अभी थोड़ी ही देर भी ना गुजरी थी कि एक सफ़ेद बादल ने आपको ढांप लिया और गायब कर दिया। सिर्फ ये आवाज़ सुनने में आई कि उन्हें ज़मीन के मशरिक़ व मग़रिब का दौरा कराओ और समंदरों में ले जाओ ताकि वो आपके नाम और सीरत व सूरत से आशना हो सकें। साथ ही हज़रत आमना फरमाती हैं
کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو آپ کے ساتھ ایک نورانی شعاع کرن نکلی جس سے مشرق و مغرب روشن ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے وقت کسریٰ کے محل میں زلزلہ آیا اور اس کے محل کے 14 کنگرے گر گئے اور شیطانوں اور جنوں کو آسمانوں تک جانے سے روک دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناف کٹے ہوئے تھے اور ختنے کیے ہوئے تھے اور آنکھوں میں قدرتی سرما لگائے ہوئے پیدا ہوئے۔ ربیع الاول آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت اور وصال کا مہینہ۔ اسی مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اور اسی مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال پرملال ہوا، اور جمہور اہل علم کے نزدیک یہ بات متفق ہے کہ وہ ربیع الاول کا ہی مہینہ تھا اور پیر کا دن تھا، لیکن تاریخوں کے اعتبار سے کچھ اختلافات ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ ولادت تحقیق و ترجیح۔ بعض حضرات کی یہ رائے ہے کہ محققین کے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 9 ربیع الاول کی ابتدا میں پیدا ہوئے، جو شمسی لحاظ سے 20 اپریل 571 کا دن تھا۔ تاریخ سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ ربیع میں پیدا ہوئے، اور موسم ربیع ایشیا میں اپریل کے مہینے میں آتا ہے، اس سے ثابت ہوا کہ اپریل کا مہینہ تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ماہ ربیع الاول کی کون سی تاریخ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی؟ اس کے متعلق بعض علماء کا کہنا ہے کہ ربیع الاول میں پیر کے دن ہوئی، مگر تاریخ کا تعین نہ ہو سکا، جبکہ جمہور فرماتے ہیں کہ تاریخ متعین ہے۔ پھر وہ کون سی تاریخ تھی؟ علامہ قسطلانی علیہ رحمہ نے اس سلسلے میں کل 7 اقوال نقل فرمائے ہیں۔ نمبر 1، ربیع الاول کی دوسری تاریخ، نمبر 2، 8ویں تاریخ، نمبر 3، 10ویں، نمبر 4، 12ویں، 17ویں، 18ویں یا 22ویں۔ علامہ کوثری علیہ رحمہ فرماتے ہیں 8ویں تاریخ ختم ہونے کے بعد، یعنی 9ویں تاریخ، 10ویں تاریخ، 12ویں تاریخ، ان 3 اقوال کے علاوہ دیگر 4 اقوال مستند اور قوی ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے قابل قبول نہیں۔ 12ویں تاریخ کی روایت، اس قول کو محمد بن اسحاق نے نقل کیا ہے، مگر اس کی کوئی سند بیان نہیں کی، اگرچہ یہ قول سب سے زیادہ مشہور ہے، اور اہل مکہ کے مجالس مولود پرانے زمانے سے اسی تاریخ میں ہوتی رہی، نیز دنیا بھر میں محافل مولود جلسے اسی دن کیے جاتے ہیں، مگر روایت سے اس دن ولادت ہونے کا ثبوت نہیں ملا۔ 9ویں تاریخ کا قول عقلاً اور نقلاً اس بات کو ترجیح حاصل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت 8ویں تاریخ کے ختم ہونے پر، یعنی 9 تاریخ کو ہوئی۔ محمود پاشا فلکی نے، جو کہ قسطنطنیہ کے مشہور ہیئت دان اور منجمد گزار ہیں، ہیئت کے مطابق جو زائچہ اس غرض سے مرتب کیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے اپنے زمانے تک کے کسوف اور خسوف کا صحیح حساب معلوم کیا جائے۔ پوری تحقیق کے ساتھ یہ ثابت کیا ہے کہ سن ولادت باسعادت میں کسی بھی حساب سے پیر کا دن 12 ربیع الاول کو نہیں آتا، بلکہ 9 ربیع الاول ہی کو آتا ہے۔ اس لحاظ سے بلحاظ قوت اور صحت روایت اور باعتبار حساب ہیئت اور نجوم ولادت مبارکہ کی مستند تاریخ 9 ربیع الاول ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاریخ پیدائش کا وقت، کتب سیرت میں اس بات کی صراحت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت صبح صادق کے وقت ہوئی اور مکہ مکرمہ میں 20 اپریل کو صبح 4:39 پر ہوئی۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 9 ربیع الاول عام الفیل 20 اپریل سن 571 بروز پیر بوقت صبح 4:40 پر اس دنیا میں تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی جگہ، جمہور کے نزدیک مکہ مکرمہ میں ولادت ہوئی۔ پھر جگہ کی تعین میں 3 اقوال ہیں۔ مشہور قول یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت شعب بن ہاشم میں ہوئی۔ یہ مشہور جگہ ہے اور چند سال پہلے تک لوگ اس کی زیارت کے لیے جایا کرتے تھے، مگر چند سال پہلے سعودی حکومت نے اسے بند کر دیا اور اس کی جگہ مکتبہ بنا دیا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔